बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान सुमैरा सलीम। इस वक्त हमारे पास साथ जो हैं जंग के एमपी मौजूद है, जिनसे हम बात भी करेंगे। अगर हम बात करें, एक जानिब जो कश्मीर का मसला जो है बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी की भी आज पाकिस्तान आमद हुई है और कश्मीर के मसले पर बात हुई है। इससे कबल जो है तुर्की सदर ने भी कश्मीर के मसले पर तोड़ टोक बात की। लेकिन अगर हम बात करें पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से, तो यहाँ पर शहबाज शरीफ की टोपियों से लेके इस तरह के मामले हल किए जा रहे हैं और बातें डिस्कस की जा रही है। अभी हम इनसे जानना पूछते हैं कि वो इस मामले पर क्या कहते हैं। जिस तरह बताइएगा, जिस तरह से हम बात करें मीडिया में शहबाज शरीफ की कैप्स को लेके काफ़ी ज़्यादा एक बात हो रही है, लेकिन कश्मीर का मसला जो है उसको बालाए ताक रखा जा रहा है। क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं तो इसकी बुनियाद से ही इख्तलाफ करता हूँ। हिंदुस्तान कहता था कि कश्मीर हमारा अटूट अंग है, हमने कहा हमारी शाहरग है। ये दोनों स्टेटमेंट सामने आने के बाद आप थोड़ा सा हक़ाइक़ को सामने रखते हुए एक तज्ज़िया करें कि क्या हमने उसको अपनी शाहरग समझा या इंडिया ने अपना अटूट अंग समझा। आपको फ़ौरी तौर पे ये नज़र आएगा कि जिसने अपना अटूट अंग समझा, उसने अपनी फ़ौजें भी दाखिल की, उसने 70 साल उनको यरग़माल बनाए रखा। अक़वाम मुत्तहिदा की उनके हक़ में कई दिहाइयाँ पहले दी जाने वाली वो सिफ़ारिशात के यहाँ के लोगों, वो जब नेहरू साहब गए थे, कि यहाँ के लोगों का फ़ैसला इनकी राय के मुताबिक किया जाए। न सिर्फ़ ये कि उनकी राय को कुचल दिया गया, बल्कि अब तो 6 महीनों से उसकी ख़ुसूसी हैसियत ख़त्म, उसका झंडा ख़त्म। 2 नए उन्होंने अपने जो फ़ौज के ज़िम्मेदारान हैं उनको वहाँ पे निगरान मुकर्रर कर दिया। ये तो वो कर रहे हैं जिन्होंने उसको अपना अटूट अंग कहा था। हमने भी दूसरी तरफ कहा था कि हमारी शाहरग है। आपने कब फ़ौजें दाखिल की? आपने कब उसकी ख़ुसूसी हैसियत को ख़त्म किया? अगर अक़वाम मुत्तहिदा की सिफ़ारिशात हिंदुस्तान के फ़ौजियों के बूटों के रास्ते में हायल नहीं हैं, तो कश्मीर वाले पूछते हैं कि भाई वही सिफ़ारिशात आपके लिए बाइस रुकावट क्यों हैं? अगर वो लोग कश्मीर की ख़ुसूसी हैसियत को अक़वाम मुत्तहिदा की सिफ़ारिशात को पामाल करके ख़त्म कर देते हैं, तो आपको किस बात की हिचकिचाहट हो रही है? तो मैं ये समझता हूँ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में पहुँचकर पाकिस्तान की कौम की और कश्मीर के लोगों की सही तर्जुमानी की और उन्होंने वहाँ बात पहुँचाने का हक़ अदा कर दिया। दरवाज़ा आपने खटकाया, आपकी मदद के लिए कोई नहीं आया। अब इसके बाद 2 ही रास्ते हैं। एक तो ये है कि आप कश्मीर के लोगों को मरने के लिए छोड़ दें कि भई हमने अक़वाम मुत्तहिदा में गए, वो आपके पीछे नहीं आए, लिहाज़ा हम भी आपके साथ नहीं। दूसरा हल वो है जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अपनी तकरीर में कहा था कि हम कलमा पढ़ के उनके पास चले जाएँगे। तो मेरा ख़्याल है कि अक़वाम मुत्तहिदा की तकरीर के बाद अगर वो लोग हमारी मदद के लिए नहीं आए, तो पीछे कलमे वाली बरकत वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ख़ुद कौम को उम्मीद दिलाई है, वो पढ़ के अब आगे जाना चाहिए। बाकी ये बात होगी कि जी वो जीत जाएंगे, वो हार जाएंगे, वो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सारी बातें अपनी जगह पे। लेकिन एक लम्हे के लिए सोचें, आपकी बेटी 6 महीने से भूखी हो, आपका बेटा 6 महीने के लिए भूखा हो, आप अपने तभी मौत मर जाने वाले दादा जान को अपने घर के सहन में दफना रहे हों, और मैं आपको कहूँ कि जी मैं आपका मसला अक़वाम मुत्तहिदा में लेके गया हूँ, तो उम्मीद है साल 2 में वो वहाँ से आ जाएंगे। तो ये बातें शायद मेरा ख़्याल है उनके ज़ख्मों पे नमक के बराबर हैं। हमें बिल्कुल हिम्मत करनी चाहिए, हमारे पास बेहतरीन फ़ौज है और सिर्फ हिम्मत करने की देर है। मेरा अल्लाह पे भरोसा है, वज़ीर-ए-आज़म का भी अल्लाह पे भरोसा है, फ़ौज का भी अल्लाह पे भरोसा है। उम्मीद है कि हमारा मसला बेहतरी की तरफ चला जाएगा। अच्छा, दूसरी जानब हम बात करते हैं, एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन दानिश, वो कहते हैं कि अगर बिला जो आसिफ ज़रदारी और नवाज़ शरीफ को दोबारा हुकूमत दी जाए तो पाकिस्तान के हालात बेहतर हो जाएंगे। सबसे पहले तो आप उस एंकर के हवाले से क्या कहें? आप जानते हैं उन्हें, देखते हैं और उनकी इस बात पे? देखिए, नवाज़ शरीफ और ज़रदारी के दौर में अगर आपको ज़ाहिरी तौर पर तरक्की और ये सारी चीज़ें नज़र आती रही, तो ये कोई वो 500 साल पुराना ज़माना नहीं है जब बादशाह अपनी प्लानिंग और अपनी हिकमत अमली और उन चीज़ों से मुल्क को चला रहा होता था और बाद में आने वाले लोग एक बंद गली में खड़े हो जाते थे। ये पीछे कौमी असम्बली है, 7 सेनेट है, ऐवान सदर है। जितने काम उन्होंने अपने दौर में किए, कर्ज़े लिए, अच्छा किया, बुरा किया, उन तमाम चीज़ों की दस्तावेज़ात यहाँ लाइब्रेरी में मौजूद हैं। अगर आप उनके पिछले दौरे हुकूमत के कुछ बेहतर कामों को लाना चाहते हैं, तो उसके लिए बंदा लाने की ज़रूरत नहीं है। आप उनके किए गए फ़ैसलाजात को उठाएं, पढ़ें और नाफिज़ कर दें। लेकिन मैं ये समझता हूँ, ज़रदारी या नवाज़ शरीफ ने बार बार हुकूमत मिलने के बाद ऐसा क्यों नहीं किया? अगर किसी एंकर ने यह कहा है कि उनको वापस लाएं तो हुकूमत बेहतर होगी, मैं समझता हूँ ये कहना ही नवाज़ शरीफ और ज़रदारी का फेलियर है। क्यों? क्योंकि उनको अपने दौर में सिस्टम को इतना बेहतर कर देना चाहिए था कि नवाज़ शरीफ ज़रदारी रहते या ना रहते, ये कम अज़ कम उनका बनाया हुआ सिस्टम अपने पैरों पे 30 साल तो चल जाता। अगर उनको बार बार बारियां लेने वालों को इतनी तौफीक नहीं हुई कि वो सिस्टम इतना बना दे कि 6 महीने में कोलैप्स हो गया, तो ये इस हुकूमत पे बाद में बात करेंगे। 30 साल जिन्होंने बारियां ली, उनका बनाया हुआ सिस्टम अगर 6 महीने में गिर गया, तो इसका मतलब है उन्होंने कमज़ोर सिस्टम बनाया।
آج والوں کو بھی چاہیے، ان کو اللہ نے موقع دیا، یہ ہو نہ ہو پاکستان کے لیے ایسا سسٹم بنائیں کہ پاکستان کا وہ نظام اچھا بن جانے کے بعد کم از کم 2 دہائیوں تک تو چل سکے۔ اچھا، جو اینکر آپ جانتے ہیں دانش کو؟ میں آج کل بہت مصروف ہوں، زیادہ نیوز نہیں دیکھتا، لیکن پچھلے دنوں میں خبر سوشل میڈیا پہ بہت گرم تھی کہ دانش مر گیا، تو میرا خیال ہے کہ جس قوم کی دانش مر جائے اس کا دانش ویسے ہی مر جانا چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایک اور شہری موجود ہے، ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں، میڈیا میں بات ہو رہی ہے کہ شہباز شریف کی ٹوپی کو لے کے بات کی جا رہی ہے، کشمیر کا مسئلہ ایک طرف جو ہے رکھ دیا گیا، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ ہمارا پہلا مسئلہ ہے اور پہلے دن سے ہی مسئلہ ہے۔ اس مسئلے کو سب سے پہلے سلجھانا چاہیے، اور شہباز شریف کی ٹوپیوں پر بات کرنے کی بجائے اگر سیریسلی اگر ہمارا میڈیا جو ہے وہ اسپیشلی مسئلہ کشمیر کے اوپر فوکس رہے تو میرے خیال سے ہمارے سیاستدان اور ہمارے تمام بیوروکریٹس جو ہیں وہ کم از کم مسئلہ کشمیر کے حوالے سے سیریس ہو جائیں گے، اور ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کا کوئی حل تو نکلے گا۔ اچھا، دوسری جانب اگر ہم بات کرتے ہیں، جس طرح سے ایک واویلا ہر طرف مچا ہے، ایک سینئر اینکر ہیں دانش، آپ جانتی ہوں گی، انہوں نے کہا ہے کہ زرداری کی اور نواز شریف کی حکومت اگر آ جائے تو حالات بہتر ہو جائیں گے، آپ کیا کہیں گی اس کے اس بیان پہ؟ دیکھیں جی، قبل از وقت ایسی کوئی بات کر دینا کسی اینکر کو بھی شوبھا نہیں دیتی۔ جرنلسٹ کو ہمیشہ نیوٹرل ہونا چاہیے۔ اگر انہوں نے یہ بات کر دی ہے تو پھر مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ ان دو پارٹیوں کے ساتھ منسلک ہوں گے، دیٹس وائی انہوں نے ایسی بات کی ہے۔ ادروائز جو موجودہ حکومت ہے، اس وقت کی حکومت جو ہے وہ اپنے 5 ایئرز پورے کرے گی، اور اس کو کرنے بھی چاہیے میرے خیال سے، کیونکہ ہم پہلے دونوں جو پارٹیز ہیں ان کا بہت عرصے سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بہت عرصہ ہم پہ حکومت کی، تو کوئی ایسا چینج ہم نے نہیں دیکھا۔ یہ پارٹی آئی ہے تو چلیں اس بار ان کو موقع دے کے دیکھ لیتے ہیں، اور اگر اس پارٹی نے بھی ہمیں مایوس کیا تو اس کے بعد پھر یہی 3 پارٹیاں ہی ہیں جن میں سے کسی ایک کو چوز کرنا ہوگا۔ تو اینکر کے منہ سے ایسی بات جو ہے وہ میرے خیال سے دیٹس ناٹ گڈ۔ بہت شکریہ۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا بھائی کہ جس طرح سے ہم بات کریں حکومت کے حوالے سے، حکومت میڈیا جو ہمارا بہت واویلا مچا رہا ہے کہ کشمیر کو چھوڑ کر ایک طرف شہباز شریف کی ٹوپیوں کو جو ہے صرف وہ کر کے رکھا ہوا ہے، آپ کیا کہیں گے کہ وہ ٹوپی ایسی بدلی، آپ کیا کہیں گے میڈیا کے حوالے سے؟ میرے خیال میں جو اس وقت کشمیر کا ایشو ہے نا، وہ ان سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ وہاں ایک انسانی مسئلہ ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ جب تک ہم ان کی آواز، کیونکہ پاکستان ہی ہے نا مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی آواز، تو جب تک ان کی آواز ہم نہیں بنیں گے تو کوئی نہیں بنے گا۔ اور پاکستان کی آواز میڈیا کے تھرو جتنی پاورفل انداز سے جائے گی وہ کسی اور طریقے سے نہیں جائے گی، کیونکہ آج آپ کے پاس سوشل میڈیا سب کچھ آپ کے پاس ہے، تو جب آپ اس کے تھرو ان کی آواز نہیں بنیں گے تو عالمی دنیا تک اور باہر کے لوگوں تک ہم وہ انفارمیشن کیسے پہنچائیں گے؟ تو اس کے لیے پچھلے دنوں میں کچھ میڈیا نے اس حوالے سے اچھا اپنا کردار ادا کیا کہ انہوں نے آواز اٹھائی، جس کی بدولت آپ نے دیکھا کہ باہر کے لوگوں نے بھی، اور باہر کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں یو این کے اندر، برطانیہ کے اندر، ان کی اسمبلیز کے اندر اس ایشو کو ڈسکس کیا گیا تاکہ ان تک وہ پراپر انفارمیشن وہ پہنچی۔ آج پھر ہم تھوڑا سا پیچھے چلیں گے، بات تو کر رہے ہیں آج پولیٹیشین بھی سارے کر رہے ہیں، لیکن اس کے لیے تھوڑا سا عملی طریقہ، ان کی جو وہاں کی مظلومیت ہے اس کو دکھانا چاہیے، وہاں کے ساتھ ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، بربریت ہو رہی ہے، اس کو اجاگر کیا جائے تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اچھا، دوسری جانب ایک سینئر اینکر ہے دانش، پہلے یہ بتائیے گا آپ جانتے ہیں انہیں؟ میں نہیں جانتا۔ اچھا، انہوں نے ایک بیان دیا ہے کہ آصف زرداری اور نواز شریف کو جو ہے واپس حکومت دے دینی چاہیے تو حالات بہتر ہو جائیں گے، آپ ان کے اس بیان پہ کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں تو اس حوالے سے ہم ایز اے پاکستانی ہم دیکھیں تو ان کو 2-3 باری ہم نے آزما چکا ہے، تو آپ دیکھیں کہ ان کی اس حوالے سے پچھلی دور حکومت میں انہوں نے پاکستان نے کتنی ترقی کی، پاکستان کے اندر جو قرضہ تھا ہمارا، جو انٹرنل تھا یا ایکسٹرنل، وہ کتنا بڑا، یا اس کے اندر کتنی کمی آئی، پاکستان کے اندر بے روزگاری کے اندر کتنی کمی آئی، لوگوں کو کھانے پینے کی، سیکیورٹی کے حوالے سے ساری جو چیزیں ہیں ہم ان کو اگر آبزرو کریں تو وہ میرے خیال میں پاکستانی قوم اس حوالے سے ایک اچھا تجزیہ کر سکتی ہے، اور وہ ہمارے سامنے ہے، اس پہ تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب اس پہ پاکستانی ہیں، وہ ووٹ کے ذریعے اگر آئیں گے تو ہم ویلکم کریں گے۔
जी नाज़रीन, आपने जिस तरह से जाना कि अगर हमने लोगों की अगर राय जानी तो वो दानिश जो एंकर है सीनियर, उनको तो कोई नहीं जानता, लेकिन इस बयान पे ये कहा है कि किसी भी जो है जो है सहाफ़ी को जो है न्यूट्रल होकर बात करनी चाहिए, और अगर इस हुकूमत ने को पहला मौका मिला है, पहला मौका देना चाहिए। हालात बेहतर हो रहे हैं और कश्मीर का मसला हल होता दिखाई दे रहा है। जिस तरह से जनरल सेक्रेटरी भी आए हैं, तो कुछ वक्त देना चाहिए। हालात बेहतर हो रहे हैं और आगे भी मुस्तकबिल में बेहतर होंगे। अब अपनी मेज़बान सुमेरा सलीम को इजाज़त दीजिए। आला नेगेबान।